रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं अदारिया न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुबारिया रहमान। इस वक्त मुल्क भर में सिर्फ एक ही खबर गर्दिश कर रही है और वो है मियां नवाज शरीफ के वतन वापस आने की खबर। साथ ही हम एक और खबर भी सुन रहे हैं कि बैकडोर डील या बैकडोर राब्ते किससे होने वाले हैं, ये राब्ते या कौन सी डील चल रही है। इसके अलावा एक और ताज़ा तरीन खबर ये आई है कि वफाकी हुकूमत मुतहरिक हो चुकी है शहबाज शरीफ के खिलाफ लाहौर हाईकोर्ट जाने के लिए, क्योंकि ये शहबाज शरीफ साहब ही थे जिन्होंने 2019 में जमानत दी थी कि वो हर हाल में अपने भाई यानी कि मियां नवाज शरीफ साहब को इलाज मुकम्मल होने की सूरत में वतन वापस लाएंगे। 2 साल गुजरने को आए लेकिन इत्तलात यही आ रही हैं कि नवाज शरीफ का इलाज लंदन में नहीं चल रहा। क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है। मेरे साथ अदारिया न्यूज़ स्टूडियो में मौजूद है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा उवैद अब्बासी साहब। वेलकम करूंगी प्रोग्राम में। उवैद साहब बताइएगा, एक जानिब बैकडोर डील बैकडोर राब्ते हम सुन रहे हैं तो दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत मुतहरिक हो चुकी है। पहले बताइएगा कि ये डील किससे होने जा रही है नवाज शरीफ साहब की। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अदारिया न्यूज़ और बिलखुसूस मेरी बहन ज़ुबैरिया रहमान आपका शुक्रगुज़ार हूँ, आपने अपने स्टूडियो में हमें मदऊ किया। बात यह है कि डील की ख़बरें आपने काफ़ी अरसे से चल रही हैं और ज़ेर गर्दिश हैं, और ये ख़बरें फैलाने वाले कौन हैं ये भी आप बेहतर जानते हैं और हम भी बेहतर जानते हैं और पूरी कौम बेहतर जानती है। मियां नवाज शरीफ जब यहाँ से मुल्क से बाहर जा रहे थे तो उस वक्त यही वफाकी हुकूमत थी जिनकी वज़ीर सेहत यहाँ और इनके तर्जुमान कहते थे कि नवाज शरीफ बीमार हैं तो जा रहे हैं। अब जब नवाज शरीफ ने ख़ुद फ़ैसला किया है कि वो बहुत जल्द पाकिस्तान होंगे और पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है उस पर भी उनकी नज़र है, तो अब ये मियां नवाज शरीफ का फ़ैसला है। मियां नवाज शरीफ के जो फ़ैसला है कि मैंने मुल्क पाकिस्तान वापस आना है, तो उसके बाद ये हुकूमती तर्जुमान और इनकी जो निखट्टू टीम है उन्होंने एक बयानिया डेवलप करना शुरू कर दिया कि हम ला रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। तो मेरे भाई ऐसी बात नहीं है। और दूसरी बात यह कि मुस्लिम लीग नून डील की सियासत पे यकीन नहीं रखती और मुस्लिम लीग नून ने हमेशा अक़दार की सियासत की है, इक़्तिदार की सियासत नहीं की। और आप मुस्लिम लीग नून में एक अहम ओहदे पर फाइज हैं, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के और अंदर की सारी खबरें आप जानते हैं। मुझे ये बताएगा कि अगर नवाज शरीफ साहब ने खुद फैसला किया है वतन वापस आने का, तो वतन वापस आने की सूरत में उनकी अगला ये कहा जाए कि ठिकाना वो जेल ही है, तो क्या जेल जाने के लिए तैयार है नवाज शरीफ साहब? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मुझे ये बताएं कि नवाज शरीफ जब अपनी बीमार बेगम कुलसूम नवाज को लंदन के उस हॉस्पिटल में छोड़ के आए थे तो अपनी बेटी मरियम नवाज़ का हाथ थाम के आए थे, तो क्या उन्हें पता नहीं था कि उन्होंने जेल जाना है? उन्हें पता था जेल जाना है, तो वो उस वक्त भी जेलों मुस्लिम लीग नून कभी जेलों से नहीं घबराई। हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है, आप हमारे साथ नैब कोर्ट वहाँ पे आती रही हैं, आपने कवरेज की है। तो हमने तो नवाज शरीफ की 200 से ज़ायद कोई दुनिया का लीडर मुझे बताएं जिसने 200 से ज़ायद पेशियाँ भुगती हों, नवाज शरीफ ने भुगती हैं। नवाज शरीफ ने हमेशा आइन का एहतराम किया, कानून का एहतराम किया, अदालतों का सामना किया है और इस मुल्क की आवाम की बात की है, इस मुल्क के वोट की बात की है। और मैं ये समझता हूँ कि हम हर तरह की सूरत हाल के लिए तैयार हैं। हमारी जमात तैयार है, मुस्लिम लीग नून तैयार है और मुस्लिम लीग नून हमारा सिर्फ एक ही मुद्दा है। हमारा मुद्दा इस मुल्क में साफ़ और शफाफ इंतखाबात हैं और साफ़ और शफाफ इंतखाबात के बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता। आइन और दस्तूर के बगैर जैसे ये अदारिया न्यूज़ नहीं चल सकता, ऐसे इतना बड़ा मुल्क है, ये एटमी कुव्वत है, ये कैसे चल सकता है? क्यों नहीं मान ली? क्या उनको लगता है कि ईवीएम अगर एक्सेप्ट हो जाती है तो फिर धांधली का जो खदशा है वो? देखें, इस हुकूमत की हर उस चालाकी को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और PDM मुस्तरद करती है। जो चालाकियाँ एक धांधली के ज़रिए ये हुकूमत आई और अब ये चाह रहे हैं कि हम धांधली के नए तरीके ईजाद करें। दस्का में धुंध डाल दी इन्होंने और अब ये कोई और धुंध के इनके जो तरीके हैं वो इंशाअल्लाह पाकिस्तानी कौम बाशऊर है। अब वो ये इन हथकंडों से वाकिफ है। नून लीग जो है वो 2 धड़ों में तकसीम हो चुकी है। नवाज शरीफ का बयानिया अलग है, शहबाज शरीफ का बयानिया अलग है। मरियम नवाज की बात की जाए तो उनकी पे दर पे कई ऐसे वाकयात, कई ऐसी ऑडियोज वीडियोस आई हैं जिसकी वजह से नवाज शरीफ की साख मुतासिर हुई है। तो लग रहा है आपको कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो वालिद साहब की बची कुची सियासत भी ख़त्म करने के चक्रों में है? बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सवाल आपने किया मैडम।
مجھے یہ بتائیں کہ 99 میں جب جنرل مشرف نے اقتدار کو ٹیک اوور کیا تھا تو اس کے بعد سے چل رہا تھا کہ شہباز شریف وزیر اعظم بنیں گے، اور آفرز بھی ہوئی اور پوری دنیا جانتی ہے شہباز شریف نے نواز شریف کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ آج بھی یہ چل رہا ہے کہ اس وقت بھی چل رہا تھا کہ دو دھڑے ہیں، دو گروپ ہیں، نواز شریف الگ ہے، شہباز شریف الگ ہے۔ میں یہ بات باوثوق طریقے سے کہتا ہوں، میں بہتر طریقے سے جانتا ہوں، مریم نواز، شہباز شریف، حمزہ شہباز، ان کی سوچ میں رتی برابر کا کوئی فرق نہیں ہے۔ دونوں کا مقصد جو ان سے ہے نا، وہ اس ملک کو ایک شفاف الیکشن دینا ہے، اس کے لیے راستے مختلف ہیں۔ شہباز شریف اپنے طریقے سے بات کرتے ہیں، مریم نواز اپنے طریقے سے بات کرتے ہیں۔ اور دوسری بات رہی یہاں پہ آج کل چل رہا ہے جی وزیر اعظم کون ہوگا، یہ آپ نے سوال نہیں کیا، لیکن اسی آپ کے سوال میں اس جواب کو میں ایڈ کرتا ہوں کہ نواز شریف پر ہماری پوری پارٹی انٹیکٹ ہے، اور انشاءاللہ جو نواز شریف کا فیصلہ ہوگا وہ پوری جماعت کا فیصلہ ہوگا۔ ہماری جماعت آج متحد ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور متحد رہنے کی وجہ سے، اور مریم نواز کا جو بیانیہ تھا نا، جو نواز شریف کے بیانیے کو لے کے آگے بڑھی، جس کی وجہ سے جماعت آج ہماری سروائیو کرنے میں کامیاب ہوئی، اور آج حکومتی ترجمانوں کی پریشانیاں بتا رہی ہیں، وہ کبھی آئیں بائیں شائیں، اور دیگر جو ان کے حرکات و سکنات ہیں وہ واضح کرتی ہیں کہ نواز شریف آ رہا ہے، شیر آ رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ اگر اس بار عدالتوں نے نواز شریف کو ریلیف فراہم کیا تو وہ فوری طور پر اسمبلیاں تحلیل کر کے سڑکوں پر آ جائیں گے، اور آپ کو خود بھی معلوم ہے کہ کنٹینرز کی اور سڑکوں کی جو سیاست ہے وہ عمران خان صاحب بہتر طریقے سے یہی سیاست نے ان کو آج اقتدار میں لایا، لیکن اب یہی اقتدار ان کے ہاتھ سے جاتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے۔ اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ آپ کو میرے خیال میں ہمارے ملک کے وزیر اعظم کا دماغی توازن کھو چکا ہے، اور ان کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ وہ کبھی کہتے ہیں میں راز کھول دوں گا، بھائی کون سے تم راز کھولو گے؟ کبھی کہتے ہیں میں اسمبلیاں توڑ دوں گا، تم شہادت نہیں حاصل کر سکتے اس طرح کے دعووں سے۔ اب وہ بھائی تم بتاؤ کہ ملک میں مہنگائی کیسے آئی، بے روزگاری کیسے آئی، نوجوانوں کو جو خواب دکھائے تھے 1 کروڑ نوکریوں کے، کروڑوں نوکریاں لے لی۔ بھائی اب ان باتوں سے کام نہیں چلے گا، اب یہ منجن بیچنا چھوڑ دو، اب قوم باشعور ہے۔ خان صاحب کا کہنا ہے کہ یہ سب پچھلی حکومتوں کا قطع دھرتا ہے۔ جی جو مہنگائی کی ہے یہ بھی پچھلی حکومتوں نے کی ہے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں یہ قائد اعظم پر تو نہیں الزام کہیں لگا رہے، یہ کہیں ذوالفقار علی بھٹو پہ تو نہیں الزام لگا رہے۔ یہ باتیں نالائکی اپنی چھپانا چھوڑ دیں۔ اس ملک کا جو نقصان ہو چکا ہے نا، یہ اتنا کافی ہے۔ اب خوددارا یہ ملک متحمل نہیں ہو سکتا اس طرح کے۔ انہوں نے تو دعوے کیے تھے میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میں اب قوم سے سچ بولوں گا، تو کیا انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں 90 دن کے اندر تبدیلی لاؤں گا؟ تو اس وقت نہیں سوچا تھا یہ پچھلی حکومتیں ہیں تو میں 90 دن کے اندر تبدیلی لاؤں؟ کیا بھائی کیا بات کرتے ہو؟ بہرحال اب قوم ان کے اس طرح کے بیانات اور ان کے ترجمانوں کی ٹیم اس سے تنگ آ چکی ہے۔ قوم تنگ آ چکی ہے، لیکن نواز شریف جو ہیں وہ واپس آنے کو تیار نہیں ہے۔ عبید صاحب اور وفاقی حکومت کا کہنا ہے ہر حال میں ان کو واپس لا کر ہی دکھائیں گے، اور آپ کا کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب خود واپس آنا چاہ رہے ہیں، تو جیل ان کا موقع۔ میں یہاں پہ آپ کی بات کو انٹرپٹ کرتا ہوں۔ جس دن نواز شریف نے یہ کہا کہ میں بہت جلد قوم کے درمیان موجود ہوں گا، اس دن سے ان کے چہرے پہ گھبراہٹ، اور اس کے بعد سے یہ کہہ رہے ہیں ہم واپس لائیں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے۔ بھائی نہ بھیجنا تمہارے بس کی بات ہے اور نہ لانا تمہارے بس کی بات ہے۔ نواز شریف کا اپنا فیصلہ ہے، اور جب انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے وطن عزیز آنا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں روک نہیں سکتی، اور یہ میاں نواز شریف کا فیصلہ ہے۔ عدالتیں ریلیف دے دیں گے نواز شریف صاحب کو؟ جی ہم نے عدالتوں کا پہلے بھی احترام کیا، آئندہ بھی احترام کریں گے۔ پہلے بھی ہم نے عدالتوں کے آگے اپنا سر جھکایا، آئندہ بھی جھکائیں گے۔ عدالتوں کا کوئی بھی فیصلہ ہوگا اس کا ہم احترام کریں گے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مقتدر حلقوں کا اگر ہاتھ اگر ہٹتا ہوا نظر آ رہا ہے اور آئے گا تو یہ فیصلے بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ فیصلے ہمارے سامنے آ جائیں گے، آنے والے دن بتائیں گے کہ کیا نئی ہلچل جو ہے وہ پاکستان کی سیاست میں ہونے جا رہی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب ایک جانب فیصلہ کر چکے ہیں بقول رہنما مسلم لیگ نون عبید عباسی صاحب کے کہ وہ ہر حال میں وطن واپس آئیں گے، دوسری جانب وفاقی حکومت شہباز شریف صاحب کے خلاف لاہور ہائی کورٹ جانے کے لیے متحرک ہو چکی ہے۔ کیا ہونے والا ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے اگلے سیشن میں انشاءاللہ دائرہ نیوز کے تعاون سے آپ کے ساتھ ضرور اس کے بارے میں خبریں شیئر کریں گے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔